अक्सर टीवी पे ड्रामा देखते हुए बीच में एड्स आते हैं तो आप फ़ौरन उठते हैं और अपना कोई छोटा मोटा काम निपटा लेते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात कोई ऐड ऐसा भी चलता है जो आपको फ़ौरन उठने नहीं देता, बल्कि आजकल ये मिसाल ज़्यादा मुनासिब है कि अक्सर यूट्यूब पे जब आप कोई वीडियो प्ले करते हैं तो उस वीडियो से पहले एक इश्तिहार चलता है जो आप 5 सेकंड्स के बाद स्किप कर सकते हैं। अब ज़्यादातर एड्स को आप स्किप कर देते हैं, लेकिन कुछ एड्स ऐसे भी होते हैं जो आप पूरे देखते हैं, और इसकी वजह यह है कि कुछ वर्ड्स पहले 5 सेकंड्स में आपकी तवज्जो और दिलचस्पी हासिल कर लेते हैं। और आज की वीडियो भी इसी से मिलते जुलते टॉपिक पर है, यानी किसी भी बंदे से मिलने के सिर्फ 90 सेकंड्स के अंदर अंदर कैसे इस बात को यकीनी बनाएं कि अगला बंदा आप में दिलचस्पी ले, आपके साथ दोस्ती करे और आपके साथ मज़ीद वक्त गुजारना पसंद करे। तो ये वीडियो आपको इसी बात में ट्रेन करेगी, और ये वीडियो बेसिकली एक बुक की समरी है जिसका नाम है हाउ टू मेक पीपल लाइक यू इन 90 सेकंड्स आर लेस। इस किताब का ऑथर ये कहता है कि जब आप किसी नए बंदे से मिलते हैं तो उसे मिलने के फ़ौरन बाद उसे मुतासर करना या अपना दिल दादा करना बाकायदा एक प्रोसेस है और एक तरह का आर्ट है जिसके लिए टोटल आपको 90 सेकंड्स या इससे भी कम दरकार होते हैं। ये प्रोसेस 3 हिस्सों पे मुश्तमिल होता है, जिसका पहला हिस्सा मीटिंग है, दूसरा हिस्सा रैपोर्ट है और तीसरा हिस्सा कम्युनिकेशन है। वीडियो के साथ साथ आपको रैपोर्ट की समझ आ जाएगी। फ़िलहाल इतना बताना काफ़ी है कि इससे मुराद आपका अगले बंदे के साथ इमोशनल कनेक्शन है, चाहे अगला बंदा लड़की है, लड़का है या आपका कोई क्लाइंट है। और यही रैपोर्ट बिल्ड करने के लिए आपको 90 सेकंड्स चाहिए, जिसके बाद अगला बंदा या आप सब कॉन्शियसली ये डिसाइड कर लेते हैं कि आप एक दूसरे को पसंद करते हैं या नहीं। इनमें से पहला हिस्सा यानी मीटिंग सिर्फ 5 या 6 सेकंड्स का प्रोसेस है, जहां पे 2 लोग मिलने के लिए एक दूसरे के पास आते हैं और बगैर कोई बात कहे ये दोनों लोग एक दूसरे की बॉडी लैंग्वेज को देख के एक दूसरे के बारे में अपने जहन में कुछ तासुरात बनाते हैं और ये डिसाइड करने की कोशिश करते हैं कि आया ये बंदा फ्रेंडली है या नहीं, ये बंदा दिलचस्प है या बोरिंग, ये बंदा मूडी है, मगरूर है या खुशगवार तबीयत का मालिक है, क्या इस बंदे पे एतबार किया जा सकता है या नहीं। अब इस नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के सक्सेसफुल होने के लिए आथर ने 4 पॉइंट्स को मद्देनज़र रखने के लिए कहा है, जिनमें से पहला पॉइंट ये है कि ऑलवेज लुक ओपन। इसका मतलब यह है कि अपनी बॉडी लैंग्वेज से फ्रेंडली नज़र आएँ, यानी रिलैक्स और ओपन होकर लोगों से मिलें। अगर आप क्लोज बॉडी लैंग्वेज के साथ यानी हाथ बांधे हुए, शर्माते हुए या कंफ्यूज होकर लोगों से मिलेंगे तो इससे अगले बंदे को ये तासुर जाएगा कि आप दोस्ती करने में या बात करने में इंटरेस्टेड नहीं हैं और सिर्फ मिलने और सलाम करने की मजबूरी की खातिर उनसे कलाम कर रहे हैं। इसलिए अपनी बॉडी लैंग्वेज से अपने आप को फ्रेंडली, पुरजोश और दोस्ती के लिए तैयार जाहिर करें, ना कि किसी कंफ्यूज और तन्हा रहने वाले बंदे की तरह। दूसरा पॉइंट है आई कांटेक्ट। अगले बंदे से मिलते हुए उसके साथ आई कांटेक्ट बनाना आपको पूरा एतमाद दिखाता है और आपकी दिलचस्पी को जाहिर करता है। किसी बंदे से आंखें चुराना ना सिर्फ आपकी गैर दिलचस्पी को जाहिर करता है, बल्कि ये भी जाहिर करता है कि आप साइकोलॉजिकली कमज़ोर हैं। और अगर आप मिलने वाले बंदे पे तवज्जो देने की बजाय किसी और तरफ देखते रहें, शायद अगला बंदा आपको र्यूड भी समझे। इसलिए मिलते हुए एक दफ़ा अगले बंदे के साथ नोटिसेबल आई कांटेक्ट बनाएं और वक्फे वक्फे से बनाते रहें। अगर आपको आई कांटेक्ट की आदत नहीं है तो इसे प्रैक्टिस करने के लिए आथर ने यह टिप दी है कि मूवीज़ वगैरह देखते हुए या फिर लोगों से मिलते हुए लोगों के आइज़ कलर को नोट करने की कोशिश करें। मीटिंग की कैटेगरी में तीसरा पॉइंट है बीम। इसका मतलब यह है कि अगले बंदे से मिलते हुए कोशिश करें कि आप अगले बंदे से पहले ही हल्की सी स्माइल दे दें। इससे अगले बंदे को ये तासुर जाता है कि आप बड़े हंसमुख और खुशगवार तबीयत के मालिक हैं और आपके साथ खुलने में कोई दिक्कत नहीं होगी, और कोशिश करें कि आपकी स्माइल जेन्युइन लगे। और मीटिंग का चौथा पॉइंट लीम है, यानी अगले बंदे से मिलते हुए हल्का सा झुक जाना। इससे अगले बंदे को आपके आजिज़ और इजी गोइंग होने के साथ साथ ये तासुर मिलता है कि आप अगले बंदे को अहम समझते हैं और इज्जत देना भी जानते हैं। अब ये चारों पॉइंट्स पहले हिस्से यानी मीटिंग से मुतल्लिक थे। आइए अब दूसरे पार्ट पर चलते हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, यानी रैपोर्ट बिल्ड करना। अब रैपोर्ट क्या है? रैपोर्ट असल में 2 लोगों के दरमियान इमोशनल कनेक्शन के होने की फीलिंग है। ये वो अपनाइयत का एहसास है
کہ جب آپ کو لگتا ہے کہ اگلے بندے کی ویلیوز، خیالات اور زندگی کے بارے میں ترجیحات آپ سے ملتی ہیں اور آپ کو اگلا بندہ سب کانشیسلی اپنی ذات کے قریب لگتا ہے اور آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ اگلا بندہ آپ کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہے، اب یہی ریپٹ اصل میں دوسرے لوگوں کے درمیان کسی بھی بامقصد اچھے اور میننگ فل تعلق کی بنیاد ہوتی ہے۔ اور اس پارٹ میں ہم دیکھیں گے کہ اگر آپ کو کوئی بندہ پسند آ جاتا ہے تو اس بندے کے ساتھ انٹینشنلی فوراً اچھی ریپٹ کیسے بلڈ کریں، یعنی وہ آپ میں دلچسپی لے اور آپ کی دوستی ہو جائے۔ اب یہ ریپٹ صرف دوستیاں پکی کرنے کے لیے ایک ٹول نہیں ہے، بلکہ اچھی ریپٹ بلڈ کرنا آپ کی کامیابی کے لیے بھی ایک بنیادی شرط ہے۔ مثلاً اگر آپ ایک دکاندار ہیں اور ان طریقوں کی مدد سے فوراً اپنے گاہک کے ساتھ اچھی ریپٹ بلڈ کرنا سیکھ جائیں تو شاید ہی آپ کا کوئی گاہک دکان سے خالی ہاتھ واپس لوٹے۔ اب اچھی ریپٹ بلڈ کرنے کے لیے سب سے اہم چیز سینکرونائزیشن ہے، اور سینکرونائزیشن دو طرح کی ہے، ایک فزیکل اور ایک مینٹل۔ فزیکل سینکرونائزیشن سے مراد یہ ہے کہ آپ اگلے بندے کی باڈی لینگویج اور بولنے کے سٹائل کو آبزرو کریں اور انہیں کاپی کرنے کی کوشش کریں۔ جیسے اگر آپ کو لگے کہ اگلا بندہ بات کرتے ہوئے آپ کی طرف جھک سا جاتا ہے تو آپ بھی بات کرتے ہوئے غیر محسوس انداز میں اسے کاپی کیجئے۔ اگر اس کے ہاتھ جیب میں ہیں تو آپ بھی اپنے ہاتھوں کو جیب میں کر لیجئے۔ اگر وہ گفتگو کرتے ہوئے پانی پیتا ہے تو آپ بھی ایک آدھ منٹ کے بعد پانی اٹھا کے پی لیجئے۔ اگر اگلا بندہ بات کرتے ہوئے مسکراتا بھی جا رہا ہے تو آپ بھی خوشگوار موڈ میں ہونے کی ایکٹنگ کیجئے۔ ایسا کرنے کو ماہرین نے باقاعدہ ایک ٹرم کا نام دیا ہوا ہے جسے وہ مررنگ ٹیکنیک کہتے ہیں، اور آپ نے اگلے بندے سے ملتے ہوئے فوراً اس کا مرر بننے کی کوشش کرنی ہے۔ اس سے اگلا بندہ سب کانشیسلی آپ کو اپنے جیسا اور اپنے لیے موضوع خیال کرے گا۔ بس آپ نے ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگلا بندہ کہیں یہ نہ سمجھنے لگے کہ آپ باقاعدہ اس کی نقلیں اتار رہے ہیں۔ جیسے اگر اگلا بندہ اپنی آنکھیں ملتا ہے یا کہیں پہ خارش کرتا ہے تو آپ ایسا نہ کیجیے، آپ نے صرف اس کے پوسچر اور کامن سٹائل کو کاپی کرنا ہے، اور بالکل اسی طرح آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اگلے بندے کے کمیونیکیشن سٹائل کو بھی کاپی کریں۔ جیسے اگر اگلا بندہ آپ سے بڑے پرجوش انداز میں بات کرے اور آپ آگے سے دھیمی اور مردہ سی آواز میں جواب دیں تو بات نہیں بنے گی۔ آپ کو چاہیے کہ اسی کی وائس ٹون کو کاپی کریں اور اس آدمی جتنے والیوم میں بولیں۔ اب سینکرونائزیشن میں تیسرا پوائنٹ وربل سینکرونائزیشن ہے، جس میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جس طرح کے الفاظ اگلا بندہ استعمال کر رہا ہے آپ بھی اسی طرح کے الفاظ کا چناؤ کریں۔ جیسے اگر اگلے بندے کی کنورسیشن میں اچھے اور ادبی الفاظ کا استعمال زیادہ ہے تو آپ بھی ادبی قسم کے الفاظ کا استعمال زیادہ کریں، اور اس میں اتنا کافی ہے کیونکہ ماہرین کے نزدیک لوگوں کے ساتھ وربل کمیونیکیشن صرف 7% تک کاؤنٹ کرتی ہے، 55% تک آپ کی باڈی لینگویج میٹر کرتی ہے، اور آواز کی ٹون کا رول 38% ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں مینٹل سینکرونائزیشن کی طرف، جو اگلے بندے کے ساتھ لمبی پائیدار دوستی اور ایموشنل بانڈ بلڈ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس میں پہلی بات یہ ہے کہ آپ اگلے بندے کے ساتھ کامن گراؤنڈ ڈھونڈنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ بات تو طے ہے کہ ہم انہی لوگوں کو پسند کرتے ہیں جن کی دلچسپی اور حالات ہم سے ملتے ہوں، اور لوگوں کی دلچسپی اور خیالات کے بارے میں پتہ لگانے کے لیے چھوٹے چھوٹے اوپن اینڈڈ کوسچنز پوچھئے، اور جہاں پہ کوئی کامن بات نکل آئے اسے آگے بڑھا لیجئے۔ اب ریپورٹ بلڈ کرتے ہوئے ہمیشہ مخلص اور جینون رہیں، جیسے بات کرتے ہوئے جان بوجھ کے جھوٹ موٹ کی کوئی دلچسپی نہ بنائیں اور نہ اس کے بارے میں لمبی لمبی چھوڑیں۔ اگر آپ کو واقعی کسی چیز کا ایکسپیرینس ہے اور واقعی آپ کی کوئی دلچسپی اگلے بندے سے ملتی ہے تو ہی اس دلچسپی پہ بات چیت کو آگے بڑھائیں۔ جھوٹ بولنے سے آپ نیڈی اور ڈیسپریٹ لگیں گے، اور 90% کیسز میں اگلا بندہ آسانی کے ساتھ جج کر لے گا کہ آپ جھوٹی دلچسپی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اب یہ بات درست ہے کہ بعض لوگ قدرتی طور پہ لوگوں کے ساتھ ریپورٹ بلڈ کرنے میں تیز ہوتے ہیں اور بہت جلد اپنی دوستیوں کو گہرا کر لیتے ہیں، لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ کوئی بھی بندہ کسی بھی دوسری سکل کی طرح اس سکل کو بھی ڈیویلپ کر سکتا ہے، جس کے لیے صرف اتنا ضروری ہے کہ وہ لوگوں سے ملتے ہوئے کانشیس رہے اور ان کے ساتھ اپنی انٹریکشنز میں اوپر بتائے گئے اصولوں کو شامل کرنے کی کوشش کرے۔ آتھر کے بقول اگر آپ پہلے صرف 90 سیکنڈز کے لیے اگلے بندے کے ساتھ اچھی طرح لنک کریں تو آپ کی بقیہ انٹریکشن میں آٹومیٹیکلی
फ्लो आता जाएगा और आपकी दोस्ती गहरी होती चली जाएगी। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके अलावा मेरे चैनल पर एक और वीडियो है जिसमें किसी भी अजनबी बंदे के साथ बात शुरू करने के 4 तरीके बताए गए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद है, क्लिक कर लीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।